नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर इमारत को, मकान को और किसी भी किस्म के बड़े कमरे को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। जिस शख्स ने ख्वाब में नई इमारत देखी, नया कोई महल देखा, नया कोई मकान बना देखा, नई कोई दुकान बनी देखी, नया किसी का घर बना देखा, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को कोई दुनियावी फ़ायदा मिलेगा। दुनियावी माल और दौलत या किसी किस्म का दुनियावी फ़ायदा मिलने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में कोई भी इमारत देखे, किसी किस्म की इमारत देखे, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला अपनी बीवी के साथ कोई ना कोई मामला और लेन देन करेगा या किसी औरत के साथ मामला और लेन देन करेगा। इसी तरह इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला अपनी बीवी के साथ शब्बाशी करेगा और उसके साथ सोहबत करेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपना मकान, अपना घर बहुत खूबसूरत देखा, बहुत वसी देखा, खुला और चौड़ा देखा, अपने कमरे को या अपने पूरे घर को खूबसूरत देखा और बहुत वसी और चौड़ा देखा, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले को माली वसअत और फराखी मिलेगी, उसके हालात मईशत उसकी बेहतर होगी और उसको खुशहाली मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो अपना मकान बना रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को इकट्ठा करेगा। और अगर ख्वाब देखने वाला वक़्त का हाकिम, रईस, बादशाह, अफसर, वजीर, कोई ओहदेदार हैं, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला बादशाह, हाकिम, रईस, वजीर, अफसर अपनी फौज और अपने मातात करिंदों, अपने मातात काम करने वालों को किसी जगह इकट्ठा करेगा और उसकी हुकूमत में, सल्तनत में, विजारत में, ओहदे में मजबूती आएगी, वुसअत आएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने मकान को गिराते हुए देखे, उखेड़ते हुए देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अपने दोस्तों को जुदा करेगा अपने से, अपने रिश्तेदारों को अपने से जुदा करेगा, उनसे अलग होगा, उनमें तफरीक पैदा करेगा। इसी तरह अगर कोई ओहदेदार है या कोई वजीर अफसर है तो अपने ओहदे से, विजारत, अफीसरी से माजूल होगा। इसी तरह अगर कोई आलिम दीन आदमी ख्वाब में अपने मकान की इस्लाह और तामीर और उसको दोबारा तामीर करते देखे या उसमें तजदीद करते देखे, इसी तरह कोई और आदमी किसी आलिम दीन के मकान को खूबसूरत देखे, उसकी तामीर दोबारा होते देखे, तजदीद होते देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि उस आलिम दीन की इस्लाह के अंदर इजाफा होगा, उसकी सीरत में और बेहतरी आएगी, उसके अखलाक में, इल्म में और तरक्की होगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में किसी जालिम अफसर, वजीर, बादशाह या किसी भी अपने इलाके के बड़े जालिम आदमी के मकान को तामीर करते देखे, तजदीद करते देखे, तो उसकी ताबीर यह है कि उस जालिम आदमी के अखलाक में बेहतरी आएगी, वो जुल्म से बाज आएगा, उसके अखलाक की इस्लाह होगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मकान के लिए बुनियादें खोद रहा है और उसको मजबूत कर रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला अपने मकसद में कामयाबी हासिल करेगा। चुनांचे अगर ख्वाब देखने वाला तालिब इल्म है तो अपना इल्म खूब मुकम्मल हासिल करेगा, और अगर ख्वाब देखने वाला कोई हुनर या पेशा सीखने वाला है तो अपने हुनर में, अपने पेशे में कमाल को पहुंचेगा। और अगर ख्वाब देखने वाला किसी ओहदे का तालिब है, किसी नौकरी का, किसी मुलाजमत का, विजारत का, किसी अफीसरी का ख्वाहिशमंद है, तो वो उसमें उसको कामयाबी मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में किसी खास इलाके में अपने आप को, अपना मकान बनाते या बनवाते देखा, किसी और को कह रहा है मेरा मकान बना दे, मिस्त्री मजदूर उसने लगा रखे, ये खुद मकान बना रहा है या ये उसको मालूम हो रहा है कि मेरा मकान वहां बन रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला किसी बाहर के इलाके में या किसी अजनबी लोगों में या जिस इलाके में उसने मकान बनते बनवाते देखा, तो वहीं उसकी शादी होगी और वहीं उसका ससुराल होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में गारे से और मट्टी से, कच्ची ईंटों से अपना मकान बनाते देखा, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले की रोजी हलाल है। और अगर ख्वाब किसी आदमी ने देखा कि अपना मकान नक्शो निगार वाला बड़ा खूबसूरत बना रहा है, टाइलें और मार्बल लगा रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला अगर विजारत, रियासत, अफीसरी, किसी ओहदे का अहल है तो उसको ओहदा मिलेगा, और अगर तालिब इल्म है तो उसका इल्म हासिल होगा। अगर कोई आम आदमी है तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले को खुशी मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी अजनबी, अनजान जगह में अपना मकान बना रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला अपने इस वतन, इलाके, इस मकान को छोड़कर किसी दूसरी जगह मुंतकिल हो जाएगा जहां वो क़याम पजीर होगा और उसका इंतकाल भी वहीं होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपना मकान बहुत खूबसूरत देखे या खूबसूरत मकान बनाते हुए देखे,
تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا ہوگی، اور اسی طرح اس کی شادی خوبصورت عورت سے ہوگی، کنواری عورت سے ہوگی، اور اس کے اولاد اور نسل بھی بہت زیادہ ہوگی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں کوئی عمارت دیکھی، کوئی تعمیر اور مکان دیکھا تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر لمبی ہوگی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں مسجد کو دیکھا کہ وہ مسجد بنا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا اگر بادشاہ ہے، وقت کا حاکم، رئیس، وزیر، افسر ہے تو عدل و انصاف قائم کرے گا، رعایا کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا عالم دین ہے تو وہ ایک ایسی کتاب لکھے گا جس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا، اور اگر خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو اس کی شادی ہوگی، اور اگر خواب دیکھنے والا کاروباری ہے، بزنس مین ہے، تاجر آدمی ہے تو وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا، صدقہ خیرات کرے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے تو اس کی اولاد پیدا ہوگی، اور اگر خواب دیکھنے والا فقیر، محتاج اور تنگ دست ہے تو وہ مالدار بن جائے گا، اللہ پاک اس کو خوب مال دیں گے۔ اور اسی طرح اس خواب کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا اللہ کے گھر یعنی مسجد کو آباد کرے گا، اس کی خدمت کرے گا، اس میں ذکر اذکار کرے گا، تلاوتیں کرے گا، جو اس کا خادم بنے گا۔ اور اگر گناہ گار آدمی یہ خواب دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ وہ گناہوں سے باز آئے گا، توبہ اور استغفار کرے گا، نیک اعمال کی پابندی کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں آسمان پر اور زمین پر اپنے لیے مکان بنائے جاتا دیکھے کہ اس کا ایک مکان آسمان پہ ہے، ایک مکان زمین پہ ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا نیک ہوگا، نیکوکار ہوگا، نیک اعمال کرے گا اور شہادت کی موت مرے گا، شہادت کی وفات پائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں حمام بناتے ہوئے، غسل خانہ وغیرہ، بیت الخلاء بناتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھا تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی عورت کے ساتھ صحبت کرے گا، ہم بستری کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی مریض اور بیمار آدمی خواب میں اپنے مکان کو گرے ہوئے دیکھے اور یہ نہ اس کو پتہ ہو یہ کب گرا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا صحت پائے گا اور مستقل اس کو شفا حاصل ہوگی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے والد نے، اس کے باپ نے، دادا نے مکان بنایا اور اس نے اس مکان کو اور مضبوط کیا، اونچا کیا، اس میں اور تعمیراتی کام کیے، تجدید کی، تو اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والا اپنے آبا و اجداد یا والد کے دنیاوی یا دینی مشن کو اپنائے گا، اس پر چلے گا اور اس کو پورا کرے گا، اس کو آگے چلائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ مستری اور مزدور اس کا مکان بنا رہے ہیں، یعنی کوئی اور لوگ اس کا مکان بنا رہے ہیں، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو اپنی بیوی کو طلاق دے دے گا یا اپنے دوستوں سے لڑائی اور جھگڑا کر کے جدا ہو جائے گا، علیحدہ ہو جائے گا، یا اسی طرح اس کی زندگی میں کوئی ناخوشگوار حادثہ اور واقعہ پیش آ سکتا ہے۔